बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद वलीद मलिक और आप देख रहे हैं वलीद मलिक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज की खबरों की तरफ आऊंगा। आज सबसे पहली खबर जो है वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इलेक्शन कमीशन ने जो बल्ले का निशान वापस लिया है, इसके हवाले से आपके साथ बात की जाएगी। दूसरी खबर होगी लेवल प्लेइंग फील्ड का ना मिलना, इस हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर अब अगली पिटीशन दायर की जाएगी, इस हवाले से भी आपके साथ आज बात होगी। आजम स्वाति साहब के हवाले से आज एक बहुत अहम खबर है कि नवाज शरीफ के मुकाबले में जो आजम स्वाति साहब ने इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है, इस हवाले से भी आज की इस व्लॉग में बात होगी। जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब को जो कल के ऑर्डर के बाद ट्रोल किया जा रहा है मुस्लिम लीग नून के हवाले से, इस हवाले से भी आपके साथ बात की जाएगी। और आज के इस व्लॉग में ये बात भी आपको बताई जाएगी कि अगर किसी पार्टी को उसका निशान नहीं मिलता, अगर तहरीक इंसाफ आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा लेके जीत भी जाती है, तो इस सूरत में तहरीक इंसाफ को क्या नुकसान होगा, ये तमाम चीज़ें आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर की जाएंगी। आपसे गुजारिश है कि अभी तक अगर आपने हमारा चैनल वलीद मलिक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे काइंडली सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर लाजमी किया करें। पहली खबर की जानिब आता हूँ कि जिस तरह से कल चीफ इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस लिया गया, जिस तरह मैंने आपको अपने कुछ दिन पहले के व्लॉग में भी बताया था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर राजा साहब जो कि जानिबदारी का मुजाहरा कर रहे हैं, जो लाडले के कहने पे तहरीक इंसाफ को दबाने की कोशिश कर रहे हैं, कल उन्होंने वो करके दिखा दिया। कल उन्होंने तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस ले लिया, तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कल अदम करार दे दिया और बल्ले का निशान वापस ले लिया। लेकिन वो ये बात भूल गए कि अभी सुप्रीम कोर्ट बाकी है, वो ये बात भूल गए कि अभी हाई कोर्ट बाकी है। उन्हें इस चीज़ का अंदाज़ा भी था, लेकिन उसके बावजूद लाडले को खुश करना उनकी मजबूरी थी और उन्होंने अपनी मजबूरी को सामने रखा। उन्होंने अपनी मजबूरी को, अपने ताल्लुक़ को सामने रखते हुए उन्होंने तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस ले लिया। इस बात से तहरीक इंसाफ को फ़िलहाल कोई नुकसान होता नज़र नहीं आ रहा। उसकी वजह यह है कि अभी इलेक्शन में जो निशानात की अलॉटमेंट होनी है वो 13 जनवरी तक होनी है और 13 जनवरी में अभी काफ़ी दिन बाकी हैं। आज 23 तारीख है, तकरीबन 7 दिन ये बाकी हैं और 13 दिन अगले बाकी हैं, तकरीबन 20 दिन बाकी हैं। 20 दिनों में बहुत कुछ हो सकता है। 20 दिनों में अदालत तहरीक इंसाफ को दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने के लिए तारीख भी दे सकती है। वैसे तो कल कागजात नामजदगी की लास्ट तारीख है, सुबह 24 दिसंबर लास्ट दिन है कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए, लेकिन अदालत में जाके अदालत कोई भी फैसला दे सकती है। इलेक्शन कमीशन का ये फैसला कल अदम करार हो दिया जा सकता है, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। और जिस तरह से कल चीफ जस्टिस ने ये बात क्लियर कर दी थी कि तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही, ये चीज़ तहरीक इंसाफ के बहुत ज़्यादा हक में जाती है और 90% तक ये बात क्लियर हो चुकी है। अहम हलकों से ये खबरें आ चुकी हैं कि 90% उम्मीद है कि तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान वापस मिल जाएगा। तहरीक इंसाफ अगला इलेक्शन बल्ले के निशान पर ही लड़ेगी। वैसे तो अभी कुछ पार्टियों की जानिब से और कुछ लोगों की जानिब से बल्ले का निशान लेने के लिए इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्तें भी दी जा चुकी हैं कि बल्ले का निशान क्योंकि अब तहरीक इंसाफ का नहीं रहा और बल्ले का निशान उनको अलॉट कर दिया जाए। लेकिन वो इस बेवकूफ़ी में मुब्तला हैं कि अगर खान ने एक दफ़ा भी ऐलान कर दिया कि अब मेरा बल्ले का निशान नहीं रहा, मेरा निशान तो अब सोफ़ा है, मेरा निशान तो अब चारपाई है, मेरा निशान तो अब जूता है, तो लोग खान के कहे हुए निशान पे अब मोहर लगाएंगे। उनको ये भूल जाएगा कि खान का पहला निशान बल्ला था, क्योंकि इमरान खान तहरीक इंसाफ का पहला निशान तो बल्ला था नहीं, पहला निशान तो चिराग था। उसके बाद निशान तब्दील हुआ और निशान बल्ला अलॉट हुआ था। लेकिन अब अगर तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस भी ले लिया जाता है तो इमरान खान किसी और निशान के साथ मंजर आम पे आ जाएंगे, किसी पार्टी की क़यादत किसी और निशान पे मुतफिक हो जाएगी। लेकिन सबसे पहले जो इस चीज़ का पार्टी क़यादत ने फ़ैसला किया है, वो फ़ैसला किया है कि इस वक्त तमाम क़यादत सुप्रीम कोर्ट जाएगी और सुप्रीम कोर्ट जाके इस फैसले को चैलेंज करेगी और चैलेंज करके 90% चांसेस हैं कि तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान वापस मिल जाएगा। बहुत ज़्यादा होगा तो चीफ जस्टिस साहब तहरीक इंसाफ को एक दफ़ा से दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन के लिए डेट दे देंगे। एक दिन का काम है, तहरीक इंसाफ दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवा के सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपनी रिपोर्ट जमा करवा देगी और तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान वापस मिल जाएगा।
اگلی خبر کی جانب آتا ہوں۔ اگلی خبر ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا جو معاملہ ہے، اس چیز کو دوبارہ سے تحریک انصاف کے حلقوں میں وکلا کی ٹیم میں ڈسکس کیا گیا ہے اور اب صرف کپتان کے ساتھ مشاورت جاری ہے۔ جیسے ہی کپتان کے ساتھ مشاورت کمپلیٹ ہوگی تو منگل والے دن، کیونکہ اتوار اور سوموار کی 2 چھٹیاں آ رہی ہیں، اتوار کی ریگولر چھٹی اور سوموار کو کرسمس اور قائد اعظم ڈے کی جو چھٹی آ رہی ہے، چھٹی گزارنے کے بعد منگل والے دن سپریم کورٹ میں لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے دوبارہ ایک پٹیشن دائر کی جائے گی کہ الیکشن کمیشن نے دوبارہ سے جانبداری کا مظاہرہ کیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے دوبارہ سے لیول پلینگ فیلڈ کو سپریم کورٹ کے حکم کو، جو کہ سپریم کورٹ نے کل احکامات جاری کیے تھے تمام صوبوں کے الیکشن کمیشنز کو، پریزائڈنگ آفیسرز کو اور آئی جیز کو، کہ تحریک انصاف کے ساتھ برابری کا معیار کیا جائے، تحریک انصاف کے ساتھ بھی وہی سلوک کیا جائے جو دوسری سیاسی پارٹیوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ لیکن تحریک انصاف کے ساتھ جو برابری کا سلوک نہیں کیا گیا، لیول پلینگ فیلڈ تو دور کی بات، ان سے پلینگ فیلڈ ہی چھین لی گئی۔ اس چیز کے حوالے سے منگل والے دن جو پٹیشن دائر کی جائے گی، اس کے اندر سپریم کورٹ کے لاسٹ فیصلے کی کاپی بھی لگائی جائے گی کہ آپ کا حکم تھا لیکن آپ کے حکم کی حکم عدولی کی گئی، یہ تو عدالتی حکم کی حکم عدولی ہے، اس پہ تو اٹیمپٹ آف کورٹ لگتی ہے۔ سننے میں آ رہا ہے کہ یہ چیز بھی اس پٹیشن میں دائر کی جائے گی، اس پٹیشن میں اس چیز کا بھی ذکر کیا جائے گا۔ کپتان کی جو لیگل ٹیم ہے انہوں نے اپنی تیاری مکمل کر لی ہے۔ منگل والے دن ایک بہت بڑا کھڑاک ہوگا، منگل والے دن کپتان کی ٹیم بلے کا نشان واپس لے کے آئے گی۔ اگلی خبر ہے اعظم سواتی صاحب کے حوالے سے کہ اعظم سواتی صاحب نے نواز شریف کے مقابلے میں جو الیکشن لڑنے کا اعلان کیا ہے، وہ اس وقت پورے پاکستان میں اور تمام 13 جماعتوں کے لیے پریشانی کا باعث بن گیا ہے، کیونکہ اعظم سواتی اس وقت جس طرح سے انہیں نہ صرف تحریک انصاف کا ووٹ حاصل ہے بلکہ انہیں ہمدردی کا ووٹ بھی حاصل ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ پچھلے 9 مئی کے واقعے کے بعد اعظم سواتی صاحب کے ساتھ جو سلوک ہوا، اعظم سواتی صاحب نے جتنی جیلیں کاٹی، اعظم سواتی صاحب کو جس طرح سے تشدد کا نشانہ بنایا گیا، وہ چیزیں بھی آپ کے سامنے ہیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ اعظم سواتی گناہ گار ہیں یا بے گناہ ہے، یہ فیصلہ تو عدالت نے کرنا ہے، لیکن ان کے اوپر جو جبری قسم کا تشدد کیا گیا، ان کو بلا وجہ جیلوں میں رکھا گیا، ان کو ایک کیس سے نکلتے تھے تو دوسرے کیس میں بند کر دیا جاتا تھا، ابھی بھی وہ عدالتوں کو مطلوب ہیں جو اپنی جان بچا کے کہیں محفوظ مقام پہ چھپے بیٹھے ہیں۔ انہوں نے تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے، تحریک انصاف کے سوشل میڈیا پیج سے نواز شریف کے خلاف الیکشن لڑنے کا اعلان کیا ہے۔ خبر کی تفصیل میں جاتا ہوں۔ سینیٹر اعظم خان سواتی کی ایک ویڈیو پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا پیج پر جاری کی گئی، جس میں اعظم سواتی مانسہرہ سے قومی اسمبلی کے حلقے پر نواز شریف کے مد مقابل الیکشن لڑنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ پی ٹی آئی کے رہنما نے سابق وزیر اعظم پر کرپشن اور ملکی دولت لوٹ کر بیرون ملک جائیدادیں بنانے کے سنگین الزامات عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ نواز شریف نے NA-15 سے مانسہرہ سے قومی اسمبلی کا الیکشن لڑنے کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں۔ اعظم سواتی کا کہنا تھا کہ اگر میری جماعت نے مجھے ٹکٹ دیا تو میں نواز شریف کا مقابلہ کروں گا اور مانسہرہ کی غیور عوام، مائیں، بہنیں، بیٹیاں اور بھائی 8 فروری کو مجھے اور تحریک انصاف کو جتوا کر اپنا خوبصورت پیغام دیں۔ اچھا، میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ کیپٹن صفدر صاحب نے مانسہرہ سے نواز شریف کے کاغذات نامزدگی حاصل کیے تھے اور ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف مانسہرہ سے قومی اسمبلی کا الیکشن جیت کر 4تھی مرتبہ وزیر اعظم بنیں گے اور عوام کے مسائل حل کریں گے، کیونکہ مانسہرہ سے الیکشن جیتیں گے اس لیے ملک کے مسائل حل ہوں گے۔ پہلے نواز شریف مختلف حلقوں سے الیکشن جیت کر وزیر اعظم بنتے رہے، جس کی وجہ سے ان کا دھیان صرف اپنے حلقے پہ ہی رہا، ملک کی طرف نہ جا سکا۔ ابھی یہ تو 8 فروری کو ہی فیصلہ ہوگا کہ مانسہرہ کے عوام پھولوں کا ہار کس کے گلے میں ڈالتی ہے۔ اپنی اگلی خبر کی جانب آؤں گا۔ اگلی خبر ہے جی کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کو PMLN کی جانب سے جس طرح سے ٹرول کیا جا رہا ہے، طنز بازی کی جا رہی ہے، سوشل میڈیا اس سے بھرا پڑا ہے۔ جس طرح سے مریم اورنگزیب صاحبہ نے، جو پاکستان مسلم لیگ نون کی سینئر رہنما ہیں، انہوں نے ٹرول کیا کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے عمران خان کو معصوم قرار دے دیا کیونکہ ان کے اوپر سائفر کیس کے اندر کوئی بھی چیز ثابت نہ ہو سکی۔ جب کسی بھی شخص کے اوپر کوئی الزام لگتا ہے تو اس کو ثابت بھی کرنا ہوتا ہے۔ سائفر کیس میں عمران خان کے خلاف کوئی ٹھوس گواہ، کوئی ٹھوس ثبوت نہ ملنے کی وجہ سے جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ وہ معصوم ہے۔ جب کسی شخص پہ کوئی جرم ثابت نہیں ہوتا تو یقیناً وہ شخص معصوم ہوتا ہے اس جرم کے حوالے سے۔ اس چیز کے لیے جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے عمران خان کو معصوم قرار دیا، تو یہ چیز PMLN کے حلقوں سے برداشت نہیں ہوئی اور ہمیشہ سے ان کا اداروں پہ الزام لگانا، اداروں کو تنقید کا نشانہ بنانا، اداروں پہ ٹرول کرنا پرانا وتیرہ ہے۔ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے اپنی پرانی روایت قائم رکھتے ہوئے
जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब को ट्रोल करना शुरू कर दिया है, जो कि अदालतों पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अगली खबर की जानिब आऊंगा कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन लिया जाता है या किसी भी पार्टी से उसका निशान छीन लिया जाए, उस पार्टी के उम्मीदवार आजाद हैसियत से इलेक्शन लड़े, तो उसका क्या नुकसान होता है। अगर अदलिया से पीटीआई को रिलीफ नहीं मिलता और जनरल इलेक्शन के साथ साथ मखसूस नशिस्तों पर पीटीआई को बड़े नुकसान का सामना करना पड़ेगा। सेनेट इंतखाब में भी इस इलेक्शन की बुनियाद पर कोई नशिस्त नहीं मिलेगी। अगर कोई भी पार्टी या पीटीआई आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ती है तो उन्हें जो सबसे बड़ा नुकसान होता है वो होता है मखसूस नशिस्तों का। उन्हें होता है सेनेट इलेक्शन में जो उनको सीटें मिलती हैं उसका। आइन के मुताबिक मखसूस नशिस्तें सिर्फ रजिस्टर्ड पार्टियों और एक इंतखाबी निशान पर लड़ने वाली जमातों को ही अलॉट की जाती हैं। कौमी असम्बली में जनरल नशिस्तों की 266 नशिस्तों में से पंजाब के 141, सिंध के 61, खैबर पख्तूनख्वा के 45 और बलोचिस्तान के 16 और इस्लामाबाद के 3 हल्के हैं। इस कोटे के तहत आइन के आर्टिकल 106 के मुताबिक सूबाई असम्बली की जनरल 593 नशिस्तों में से पंजाब की 297, सिंध की 103, केपीके की 115 और बलोचिस्तान की 51 नशिस्तें आइन में तय हैं। इसके तहत ही हल्का बंदी होती है। ये सबसे बड़ा नुकसान होता है अगर किसी पार्टी से उसका निशान ले लिया जाए, उसकी पार्टी के उम्मीदवार अगर आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ के जीत भी जाए, उनका वज़ीर आज़म भी बन जाए, लेकिन जो मखसूस नशिस्तों में उनको नुकसान होता है ये बहुत बड़ा नुकसान है। लेकिन हमें उम्मीद है, 100% उम्मीद है कि अदालतों की तरफ से इलेक्शन कमीशन का जो फैसला है वो कलअदम करार दिया जाएगा और इमरान खान को बल्ले का निशान दोबारा अलाट हो जाएगा। इस हवाले से मजीद जो भी खबरें आती हैं आपके साथ फौरी तौर पर शेयर की जाएंगी। अगले व्लॉग तक अपने मेज़बान मोहम्मद वलीद मलिक को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़ व नासिर।